बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातहू। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इमाम अली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जो शेर पाला था जिसका नाम अबू अल हारिस था, जिसको बचपन में आज़ाद किया गया था, वो किस तरह से 10 मुहर्रम को इमाम अली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत के बाद करबला पहुंचा और वहां पहुंचकर उसने यजीद की फ़ौज के साथ क्या हशर किया। प्यारे दोस्तों, इमाम अली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने बचपन से ही एक शेर पाल रखा था जिसका नाम अबू अल हारिस था। प्यारे दोस्तों, हारिस अरबी में शेर को कहते हैं। आज की इस वीडियो में हम इसी बात का जिक्र मुकम्मल तफसील के साथ करेंगे कि इमाम अली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को ये शेर कब, कहाँ और कैसे मिला। तो लिहाजा आप ये वीडियो मुकम्मल खुलूस दिल और मोहब्बत के साथ देखिएगा। प्यारे दोस्तों, एक मरतबा हज़रत अली करमुल्लाह वजह शेर खुदा खुतबा फरमा रहे थे कि चंद लोग आपकी तरफ दौड़ते हुए आए तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ए लोगों, क्या हुआ है, तुम क्यों दौड़ रहे हो? तो वो लोग कहने लगे कि या अली, एक शेर है कि जो आपकी तरफ बढ़ा चला आ रहा है। तो हज़रत अली करमुल्लाह वजह शेर खुदा मुस्कुराने लगे और उनसे कहने लगे कि ए लोगों, इत्मीनान रखो और बैठ जाओ, ये शेर तुम्हें कुछ भी नहीं कहेगा। प्यारे दोस्तों, मौला अली करमुल्लाह वजह शेर खुदा ने अभी अपनी ये बात मुकम्मल भी ना की थी कि इतने में आपकी खिदमत में एक बहुत बड़ा शेर हाजिर होता है और आपके कदमों में सर रखकर सलामी पेश करता है, जिसके बाद ये अपना चंद दिन का बच्चा आपके हवाले करता है। उसके बाद ये शेर अपनी ज़बान में मज़ीद मौला अली करमुल्लाह वजह शेर खुदा से कहने लगता है कि या अली, मैं इस बच्चे का बाप नहीं माँ हूँ, इस बच्चे का बाप मर चुका है। उसके बाद ये शेरनी मज़ीद कहने लगती है कि या अली, मैं चाहती हूँ कि मेरा ये बच्चा पलकर जवान हो जाए और बड़ा हो जाए और महफूज भी रहे। प्यारे दोस्तों, मौला अली करमुल्लाह वजह शेर खुदा फरमाने लगे कि तुम बेफिक्र होकर लौट जाओ, मैं इस तुम्हारे बच्चे को कभी यतीमी का एहसास भी ना होने दूंगा। ये मुझ अली का तुमसे वादा है। मैं इस बच्चे को किसी ऐसे शख्स के हवाले करूंगा कि जिसको यतीमों की परवरिश करना आता है। तो वो शेरनी कहने लगी कि या अली, ऐसा कौन है कि जो हैवानों को भी यतीमी का एहसास नहीं होने देता? तो मौला अली करमुल्लाह वजह शेर खुदा फरमाने लगे कि मेरा एक बेटा है जिसका नाम हुसैन है, वो यतीमों की परवरिश करना जानता है, उससे ज़्यादा बेहतर यतीमों की परवरिश और कोई नहीं कर सकता। उसके बाद मौला अली करमुल्लाह वजह शेर खुदा ने इमाम हुसैन को आवाज़ दी और उन्हें वहाँ बुलाया और कहने लगे कि ए बेटा, इस शेर को यहाँ से लेके जाओ और इसे अपने साथ रखो। उसके बाद इमाम अली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने उस शेर को गोद में उठाया और उसके सर पर शफकत का हाथ फेरा और फरमाने लगे कि आज के बाद इस शेर का नाम अबू अल हारिस है। प्यारे दोस्तों, अबू अल हारिस की बचपन से ही इमाम अली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ दोस्ती हो गई। उसके बाद इमाम अली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जहाँ भी जाते, अबू अल हारिस हमेशा इनके साथ रहता। प्यारे दोस्तों, अबू अल हारिस हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ बेपनाह मोहब्बत और अकीदत रखता था और जब ये शेर जवान हो गया तो अरब के कुछ लोग हज़रत अली करमुल्लाह वजह शेर खुदा की खिदमत में हाजिर हुए और कहने लगे कि या अली, अब ये शेर बड़ा हो चुका है, अब ये जवान हो चुका है, हमें से डर लगता है कि कहीं कभी ये हमें नुकसान ना पहुंचा दे। तो उसके बाद हज़रत अली करमुल्लाह वजह शेर खुदा घर तशरीफ़ लाते हैं और अपने बेटे यानी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से कहते हैं कि ए बेटा, ये मैं नहीं कहता लेकिन अरब के लोग कहते हैं कि अबू अल हारिस अब जवान हो चुका है, वो बड़ा हो चुका है, हमें अब इससे डर लगता है कि कहीं कभी ये हमें कोई नुकसान ना पहुंचा दे, तो लिहाजा तुम इसे आज़ाद कर दो। इमाम अली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जैसे ही ये सुना तो वो गमगीन हो गए और उनकी आंखों में आंसू आ गए और उन्होंने अपनी बाहें अपने बाबा जान के गले में डाली और कहने लगे कि ए बाबा जान, अगर आप कहते हैं तो ठीक है, आज के बाद आपको अबू अल हारिस कहीं नज़र नहीं आएगा। प्यारे दोस्तों, मौला अली करमुल्लाह वजह शेर खुदा ने अपने बेटे को सीने से लगाया। उसके बाद जब तहज्जुद का टाइम आया तो इमाम अली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम शेर को खाना देने के लिए चले आए। तो ये शेर कहने लगा कि या मौला, आप आज मुझे इतना जल्दी खाना देने क्यों आ गए हैं? तो इमाम अली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने तमाम वाक़या जब शेर से बयान किया तो शेर कहने लगा कि ठीक है मौला, मैं चला जाता हूँ, लेकिन मेरी एक शर्त है। मेरी शर्त यह है कि मैं आपसे एक मरतबा दोबारा मुलाकात चाहता
چاہتا ہوں۔ تو دوستوں تاریخ لکھتی ہے کہ مولا امام حسین علیہ السلام نے فرمایا کہ تم تاریخ یاد رکھنا، 10 محرم 61 ہجری تمہیں کربلا کے ایک ٹیلے کے پاس سے آواز آئے گی، تم اس آواز پر لبیک کہنا اور چلے آنا تو تمہاری مجھ سے ملاقات ہو جائے گی۔ تو ابو الحارث کہنے لگا کہ یا مولا کیا وہ آواز مجھے آپ دیں گے؟ تو امام علی مقام کہنے لگے کہ نہیں۔ تو پھر وہ شعر کہنے لگا کہ کیا مولا یہ آواز مجھے آپ کے بھائی عباس دیں گے؟ تو مولا حسین کہنے لگے نہیں، بلکہ یہ آواز تمہیں میری بیٹی سکینہ یا پھر میری اماں فضا دے گی۔ پیارے دوستوں، کربلا معلیٰ میں آج بھی وہ مقام، وہ ٹیلہ موجود ہے کہ جہاں پر کھڑے ہو کے اماں فضا نے ابو الحارث کو آواز دی تھی۔ امام علی مقام امام حسین علیہ السلام نے جب ابو الحارث کو آزاد کیا تھا تو انہوں نے فرمایا تھا کہ ابو الحارث تم یہاں سے چلے جاؤ اور شہر عراق میں جا کر بس جاؤ، وہاں پر ایک جنگل ہے جہاں کا بادشاہ مر چکا ہے، تم وہاں پر جا کر اپنی بادشاہت قائم کرو۔ تو یوں ابو الحارث وہ شعر امام علی مقام امام حسین علیہ السلام یعنی اپنے دوست اپنے آقا کا حکم مانتے ہوئے شہر مدینہ سے نکل کر عراق آ گیا تھا۔ پیارے دوستوں، اس لعنتی یزید کی وہ لعنتی فوج جب امام علی مقام امام حسین علیہ السلام کو شہید کر چکی، لیکن جب ان کے دل کو اس سے بھی تسکین نہ ہوئی تو انہوں نے ارادہ کیا کہ وہ امام علی مقام امام حسین علیہ السلام کے اس پاک جسم کو بھی پامال کریں کہ جسے ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کئی مرتبہ چوما تھا۔ انہوں نے ان کے کندھے کی سواری کی تھی، بلکہ صرف کندھے کی سواری نہیں، جب وہ سجدوں میں جاتے تھے تو ان کے پیٹھ کی سواری بھی کی تھی۔ وہ اس جسم کو پامال کریں، وہ اس کے اوپر گھوڑے دوڑائیں۔ اور جب یہ بات بیویوں تک پہنچی یعنی کہ امام حسین علیہ السلام کے حرم تک پہنچی تو ان کے لیے قیامت کا منظر برپا ہو گیا۔ تو اتنے میں اماں فضا اٹھتی ہیں اور بی بی زینب کی خدمت میں حاضر ہوتی ہیں اور کہتی ہیں کہ اے پاک سیدہ، ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک اصحابی تھا کہ جو سمندر کا سفر کر رہا تھا اور اس کی کشتی ٹوٹ گئی تو وہ ایک تختے پر سوار ہو کر ایک جزیرے پر پہنچا جہاں اس کا سامنا ایک شیر سے ہوا۔ تو وہ اس شیر سے کہنے لگا کہ اے شیر، مجھے نقصان نہ پہنچاؤ، میں تمہارے نبی کا اصحابی ہوں۔ تو اس شیر نے اس اصحابی کو نقصان تو نہ پہنچایا بلکہ اس اصحابی کو صحیح راستہ دکھایا۔ تو لہٰذا یہاں پر بھی ایک شیر رہتا ہے، اگر آپ کی اجازت ہو تو میں اسے آواز لگاؤں، میں اس کو بھی یہاں پر بلاؤں، وہ ہماری مدد ضرور کرے گا۔ اس کے بعد اماں فضا اٹھتی ہیں اور جنگل کی طرف جاتی ہوئی ابو الحارث کی صدائیں دیتی ہیں۔ ابھی اماں فضا صرف چند آوازیں ہی لگاتی ہیں کہ ابو الحارث حاضر ہو جاتا ہے۔ تو اماں فضا اسے کہتی ہیں کہ اے ابو الحارث، کیا تم جانتے ہو کہ یہ ظالم ارادہ رکھتے ہیں کہ تمہارے بچپن کے دوست اور ہمارے امام علی مقام امام حسین علیہ السلام کو شہید کرنے کے بعد ان کے جسم پر گھوڑے دوڑائیں تاکہ ان کی لاش پامال ہو جائے اور ان کی لاش کو پہچانا نہ جا سکے۔ پیارے دوستوں، جب ابو الحارث نے بی بی فضا کی یہ بات سنی اور اسے جب عمر بن سعد کے اس حکم کا پتہ چلا کہ وہ امام حسین علیہ السلام کے پاک جسم پر گھوڑے دوڑانا چاہتا ہے تو وہ فوراً بی بی فضا کے ساتھ جا کر مقتل پہنچا اور امام حسین علیہ السلام کی لاش کے پاس جا کر بیٹھ گیا۔ اس کے بعد روایتوں میں آتا ہے کہ اس شیر یعنی ابو الحارث نے امام حسین علیہ السلام کے خون سے اپنی پیشانی رنگی۔ پھر جب اس فوج نے امام حسین علیہ السلام کے جنازے کے اوپر گھوڑے دوڑانے کے ارادے سے ان کے پاس جانا چاہا تو انہوں نے دیکھا کہ امام حسین علیہ السلام کے پاک جسم کے پاس ایک شیر بیٹھا ہے، تو ان کے جو گھوڑے تھے وہ وہاں سے ڈر کر بھاگ گئے۔ اس کے بعد ان کے سواروں نے بھی پیچھے مڑ کر نہ دیکھا، اور اس بات کا پتہ جب عمر بن سعد کو چلا تو اس نے پوری فوج کے لیے حکم جاری کیا کہ اس بات کو یہیں پر دبا دو اور یہ بات یہاں سے باہر نہ نکلنے پائے کیونکہ یہ ایک فتنہ ہے۔ پیارے دوستوں، اماں فضا نے شیر کے آنے کی خبر بی بی زینب سلام اللہ علیہا کو سنائی اور اس طرح سے ہمارے امام حسین علیہ السلام کا پاک جسم جس میں اطہر ان کی پاک لاش پامال ہونے سے محفوظ رہی۔ اور اس واقعے کا ذکر ریاض القدس میں صفحہ نمبر 225 اور 226 پر آیا ہے۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی، لہٰذا ہماری ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، اور اگر آپ اسی قسم کی مزید اسلامک ویڈیوز کو دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن پر پریس کر دیجئے تاکہ آپ اسی طرح کی اور بھی اسلامک ویڈیوز آسانی کے ساتھ دیکھ سکیں۔ اور آخر میں ہمارے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری زندگی اور ہماری موت ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی آل کے حامیوں میں فرمائے، آمین۔